अदा करते हैं। अल्लाह ताला से गुजारिश कीजिए कि ये जो कोरोना गए साल से हमारे लोगों को लेके जा रहा है, तकलीफों में डाल रहा है, वो दूर करे। खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक भारत में कोरोना से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 50 लाख से तजावुज करके ऑक्सीजन के बहरान और अस्पताल कम पड़ने की वजह से बड़े पैमाने पर अमवात का सिलसिला जारी है। हालात इस कदर बिगड़ गए कि भगवान को अपना रब मानने वाले भारतीय हिंदुओं ने मुसलमानों से ये अपील करना शुरू कर दी है कि वो अपने अल्लाह से दुआ करें कि रब्बे अजीम भारत को इस अजाब से निजात अता करे, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त भारत में हालात किस जानिब जा रहे हैं। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल भी गिड़गिड़ा कर मिन्नतें करने लगे, जबकि पाकिस्तानियों ने भी हमसाए होने का हक अदा करते हुए भारतीयों की मदद का ऐलान कर दिया। क्या भारत में इस्लाम गालिब आने वाला है? क्या इस वबा से पाकिस्तान और भारत की दोस्ती का आगाज हो चुका है? क्या सरहदी रुकावटें खत्म हो चुकी हैं? ये वो सवालात हैं जिन्हें हालात ने जन्म दिया। सूरत हाल के तनाजुर में आज हम आपको इन्हीं सवालात के जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन ग्रामी, मजीद डिस्कस करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी किया हुआ है तब भी बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हुए ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन जरूर कर लीजिए, ताकि तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, मोदी सरकार की गलत पॉलिसियों और अवाम की बेएहतियातियों ने भारत को कोरोना का जहन्नुम बना दिया। भारत में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 3,32,000 से ज्यादा नए केस रिपोर्ट हुए, जो दुनिया भर में यौमिया मुतासरीन की अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। इंडिया में कोरोना वायरस की तीसरी लहर हंगामी सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है और अब यह दुनिया में कोरोना वायरस के फैलाव का मरकज बनता जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडिया में मुसलसल 2 रोज से यौमिया 3 लाख से ज्यादा नए केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और मुतअद्दिद इलाकों में लोग अपने अजीजों के लिए ऑक्सीजन और वेंटिलेटर का इंतजाम करने की कोशिश करते नजर आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज भारत में अमवात की तादाद 2,263 तक जा पहुंची, यानी एक दिन में 2,200 से ज्यादा अफराद इस खूनी वबा की भीड़ चढ़ गए। भारतीय अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया की ताजा खबर के मुताबिक चाइना ने इंडिया में कोरोना मरीजों की बढ़ती हुई तादाद और इनके इलाज मुआवजे के लिए ऑक्सीजन की कमी की वजह से पैदा होने वाली मौजूदा सूरत हाल पर काबू पाने के लिए जरूरी मदद फराहम करने पर आमादगी जाहिर की है। मगर आफरीन है मोदी सरकार पर, जिसने ये इमदाद लेने से इनकार कर दिया है, जिससे साफ जाहिर होता है कि मोदी अपनी आवाम को मौत के मुंह में खुद धकेल रहा है। दोस्तों, दूसरी जानिब भारत भर से मौसूल होने वाली फुटेजेस ने दुनिया भर के दिल दहला रखे हैं। एक फोटो में देखा गया कि एक उम्र रसीदा खातून सड़क किनारे ऑक्सीजन का सिलेंडर लेकर बैठी है और अपनी जिंदगी की जंग लड़ रही है, मगर इनका कोई पुरसाने हाल नहीं। भारतीय बाशिंदों को स्ट्रेचर तक मुयस्सर नहीं और लाशों के अंबार भारत के लिए बड़ी परेशानी का मुअज्जब बने हुए हैं। नए शमशान घाट तैयार किए जा रहे हैं और मैयतों को जलाने के लिए लकड़ी कम पड़ चुकी है। इस सारी सूरत हाल के पेश नजर पाकिस्तान और चीन की हुकूमतों और बिलखसूस अवाम की जानिब से भारत से हमदर्दी के जज्बात और पैगामात शेयर किए जा रहे हैं। बैनुल अक़वामी यकजहती और बाहमी ताउन की जरूरत का हवाला और कोविड-19 को पूरी इंसानियत का मुश्तरका दुश्मन करार देते हुए चीन की वजारत खारजा ने कहा कि इसकी नजर इंडिया की नाजुक सूरत हाल पर है, जहां इस वबा से लड़ने के लिए जरूरी दवाओं की कमी है। एक अफसोसनाक खबर यह भी है कि गुज़श्ता रोज इंडियन रियासत महाराष्ट्र के एक अस्पताल में कायम कोरोना वार्ड में आग लगने के बायस 13 कोरोना मुतासरीन हलाक हो गए। ये कोरोना मरीज कोरोना सेंटर के इंतहाई निगहदाश्त यूनिट में दाखिल थे। याद रहे कि 2 रोज कबल महाराष्ट्र के ही एक अस्पताल में ऑक्सीजन लीक होने के बायस 22 मरीज हलाक हुए थे। इंडिया के दारुल हुकूमत दिल्ली में कम से कम 2 अस्पतालों में ऑक्सीजन खत्म हो चुकी है। यही वजह है कि गुज़श्ता रोज दिल्ली के वजीर आला ने गिड़गिड़ाकर हुकूमत से अपीलें करना शुरू कर दी हैं कि खुदारा अवाम पर तरस खाएं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, भारत भर में फैली खूनी वबा ने जो कोहराम बर्पा कर रखा है, इस हवाले से गुज़श्ता रोज मोदी ने एक इजलास तलब किया, जिसमें दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने कहा कि अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी की वजह से किसी बड़े साने का खदशा है। उन्होंने मोदी से इस सूरत हाल से निपटने के लिए कौमी पॉलिसी तरतीब देने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि ऑक्सीजन की किल्लत की वजह से अवाम शदीद गम में है।
میں مودی سے ہاتھ جوڑ کر درخواست کرتا ہوں کہ وہ تمام وزرائے اعلیٰ کو آکسیجن ٹینکر آسانی سے دہلی لے جانے کی ہدایت کریں۔ لیکن سر میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے پرارتھنا کرتا ہوں کہ اس بڑھے ہوئے آکسیجن کے کوٹے کو دلی تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ ریاستی حکومتوں کو کووڈ-19 ویکسین اسی قیمت پر ملنی چاہیے جس پر مرکزی حکومت کو مل رہی ہے۔ اس بیان کے بعد مودی حکومت پر طرح طرح کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ مودی حکومت امریکہ، فرانس اور چین سے مدد طلب کیوں نہیں کر رہی، جبکہ چین اور پاکستان کی جانب سے بھارت کو مشکل کی اس گھڑی میں مدد کی آفرز بھی دی جا رہی ہیں۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے گزشتہ روز اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ وہ کرونا کی مہلک ترین تیسری لہر کا سامنا کرنے والے ہندوستانی عوام سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم اپنے ہمسایوں سمیت دنیا بھر میں وبا کی زد میں آنے والوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ انسانیت پر حملہ آور اس آفت کا ہمیں باہم مل کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ یہی نہیں بلکہ پاکستانی عوام کی جانب سے بھی بھارتی باشندوں کو ہمدردی اور مدد کے پیغامات دیے جا رہے ہیں، جس کے بعد بھارتی باشندوں نے پاکستان کو ایک دوست ملک قرار دینا شروع کر دیا ہے، جبکہ چند افراد کی جانب سے خونی وبا کو بھارتیوں پر عذاب بھی قرار دیا گیا اور کہا گیا کہ کشمیر پر ظلم کرنے والوں کا آج یہ حال ہو چکا ہے۔ ایک بھارتی پولیس افسر کی ویڈیو گزشتہ دن سے وائرل ہے جس میں وہ مسلمانوں سے التماس کرتا دیکھا جا رہا ہے کہ مسلمان اپنے اللہ کے حضور دعا کریں تاکہ کرونا کی وبا ختم ہو سکے۔ جو نماز ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے گزارش کیجیے کہ یہ جو کورونا گئے سال سے ہمارے لوگوں کو لے کے جا رہا ہے، تکلیفوں میں ڈال رہا ہے، وہ دور کرے۔ یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جب بھارت کے اندر عام دنوں میں مسلمانوں کو مذہبی شدت پسندی کا نشانہ بنایا جاتا ہے تو بھارتی پولیس اور دیگر ادارے اس وقت اس کردار کا مظاہرہ کیوں نہیں کرتے؟ کشمیر میں ہونے والے مظالم کو بند کیوں نہیں کیا جاتا؟ یہ سوال پورے بھارت کے لیے انتہائی اہمیت اختیار کر چکا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، بھارت میں پیدا شدہ صورتحال سے بھارتی حکومت کو سبق حاصل کرنا چاہیے۔ جہاں پوری دنیا نے بھارت کو کرونا کی بے رحم موت کے آگے تنہا چھوڑ دیا، وہیں پاکستان جذبہ خیر سگالی کے تحت بھارت کی مدد کرنے کا خواہاں ہے۔ پاکستانی عوام ساری رنجشیں بھلا کر ہندوستانی قوم کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستانی آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کی سب سے بڑی فلاحی فاؤنڈیشن یعنی ایدھی نے بھارتی حکام کو خط لکھا ہے کہ اگر بھارتی حکومت اجازت دے تو ایدھی فاؤنڈیشن ایمبولینسز سمیت آکسیجن کے سلنڈر بھارت کو مہیا کر سکتی ہے۔ اس عمل سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان بھارت کو مصیبت میں دیکھ کر خوش نہیں ہوتا بلکہ اس کی مدد کو تیار رہتا ہے۔ اس کے برعکس بھارت پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے ہمہ وقتی کوشاں دکھائی دیتا ہے۔ یہ لمحہ فکریہ ہے بھارتی حکومت کے لیے، بی جے پی اور شر پسند عناصر کے لیے کہ وہ پاکستان سے اچھے تعلقات استوار کرنا چاہتے ہیں یا پھر خود ساختہ فسادی تعلقات کی بنا پر دونوں ممالک کی عوام کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہاں ہم کشمیریوں کے حق میں بات کرنا بھی اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ بھارت کو چاہیے کہ کشمیر کے معاملے پر عالمی قوانین کی پاسداری کرے اور کشمیر کی مسلم کمیونٹی پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے سے گریز کرے اور وہاں بسنے والے مسلمانوں کو اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کا حق دے، کیونکہ وہ بھی ہندوستان کے شہری کہلائے جاتے ہیں اور انہیں بھی ہندوؤں کی طرح تمام شہری حقوق دیے جانے چاہیے۔ مودی کو ہوش کے ناخن لیتے ہوئے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے اور ہندوستانی عوام بھی اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت پاکستان اور ہندوستان سمیت دنیا بھر کے انسانوں کو اس خونی وبا سے چھٹکارا عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔